वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी महसूस किया है कि वक्त के साथ साथ रिश्तों की वो पहले जैसी मिठास कहीं खो सी गई है। वही बातें जो कभी दिल को खुशी देती थी आज मामूली झगड़ों की वजह बन जाती हैं। कभी छोटी छोटी गलतफहमियां दिलों के दरमियान दीवार खड़ी कर देती हैं, तो कभी खामोशी इतनी बढ़ जाती है कि एक ही घर में रहने वाले लोग भी एक दूसरे से अजनबी महसूस होने लगते हैं। और सिर्फ रिश्ते ही नहीं बल्कि बाज़ औक़ात इंसान खुद अपने अंदर भी एक अजीब सी खालीपन, बेचैनी और ख़ुद एतमादी की कमी महसूस करता है। ऐसा लगता है जैसे ज़िंदगी की भाग दौड़ में हम दूसरों को खुश करते करते ख़ुद से मोहब्बत करना ही भूल गए हों। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुदरत ने इंसान के लिए कुछ ऐसे राज भी पैदा किए हैं जिन्हें सदियों से लोग रूहानी सुकून, मोहब्बत और दिल के इत्मीनान के लिए इस्तेमाल करते आए हैं। इन्हीं राज़ों में एक नहायत खूबसूरत हल्के गुलाबी रंग का पत्थर भी शामिल है, जिसे दुनिया रोज़ क्वार्ट्ज यानी मोहब्बत का क्रिस्टल कहती है। जब आप इस पत्थर को देखते हैं तो इसका नरम और दिलकश रंग खुद ही दिल में एक अजीब सा सुकून पैदा करता है। लोग कहते हैं कि ये सिर्फ़ एक आम पत्थर नहीं बल्कि मोहब्बत, नरम दिली और मस्बत तवानाई की अलामत है। कई रूहानी माहिरीन का मानना है कि रोज़ क्वार्ट्ज इंसान के दिल में मौजूद मनफी जज्बात, गुस्सा, हसद और पुरानी तलखियों को कम करने में मदद देता है। ये इंसान को न सिर्फ दूसरों से मोहब्बत करना सिखाता है बल्कि सबसे पहले खुद अपनी ज़ात को कबूल करने और ख़ुद से प्यार करने का एहसास भी जगाता है। क्योंकि हकीकत ये है कि जब तक इंसान ख़ुद को अहम नहीं समझेगा तब तक वह दूसरों के साथ भी मुकम्मल मोहब्बत और खुलूस के साथ नहीं जुड़ सकता। कहा जाता है कि अगर मियाँ बीवी या मोहब्बत करने वालों के दरमियान बार बार लड़ाइयाँ होती हैं, दिलों में दूरियाँ बढ़ जाती हैं या घर के माहौल में बेसुकूनी हो, तो रोज़ क्वार्ट्ज एक मस्बत तवानाई पैदा करता है जो रिश्तों में नरमी और कुर्बत लाने में मददगार समझा जाता है। इसलिए बहुत से लोग इसे अपने बेडरूम में रखते हैं, कुछ लोग इसे लॉकेट की सूरत में पहनते हैं, जबकि बाज़ लोग इसे अपने तकिए के करीब रख कर सोते हैं ताकि दिल और दिमाग को सुकून मिले। दिलचस्प बात यह है कि रूहानी रवायात में भी ये कहा जाता है कि रोज़ क्वार्ट्ज इंसान के गुस्से को कम करने, जहनी दबाव को हल्का करने और चेहरे की खूबसूरती और कशिश में इजाफ़ा करने के लिए भी मुफीद समझा जाता है। इसके नरम गुलाबी रंग को मोहब्बत, निस्वानी खूबसूरती और दिल के सुकून की अलामत माना जाता है। फेंग शुई और रूहानी इल्म के मुताबिक अगर इसे घर की सही सिमत में रखा जाए तो ये घर के माहौल में मोहब्बत, सुकून और मस्बत तवानाई को बढ़ाने में मदद दे सकता है। मेरे दोस्तों, आखिर इस खूबसूरत गुलाबी पत्थर में ऐसी क्या ख़ास ताकत छुपी हुई है? इसे घर की किस जगह रखना सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है? ये इंसान की शख्सियत, जज्बात और रिश्तों पर कैसे असर अंदाज होता है? और क्यों दुनिया भर में लाखों लोग आज भी इस मोहब्बत के क्रिस्टल पर यकीन रखते हैं? आज की वीडियो में हम रोज़ क्वार्ट्ज के इन्हीं हैरत अंगेज़ राज़ों को तफसील से जानने वाले हैं। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है जब आप अपनी ज़िंदगी में मोहब्बत, सुकून और खुशी वापस लाने का एक ऐसा राज जान लें जो आपने पहले कभी ना सुना हो। मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत से लोगों का मानना है कि रोज़ क्वार्ट्ज इंसान के दिल के अंदर मौजूद मनफी जज्बात को कम करने में मदद देता है। अगर किसी के दिल में पुरानी तकलीफ़ें, धोखे की यादें या रिश्तों की तलखियाँ जमा हो तो ये पत्थर इंसान को अंदर से नरम और पुरसुकून बनाने की अलामत समझा जाता है। बाज़ लोग कहते हैं कि जब इंसान इस पत्थर को अपने करीब रखता है तो इसके अंदर मोहब्बत का एहसास बढ़ने लगता है, गुस्सा कम होने लगता है और दिल में एक हल्की सी मस्बत तवानाई पैदा होती है। यही वजह है कि दुनिया भर में बहुत से लोग इसे अपने कमरों में रखते हैं, कुछ इसे लॉकेट की सूरत में पहनते हैं, जबकि बाज़ लोग इसे अपने तकिए के करीब रखते हैं ताकि रात के वक्त ज़हनी सुकून महसूस कर सकें। कहा जाता है कि अगर मियाँ बीवी के दरमियान बार बार झगड़े होते हों, बात बात पर गलतफहमियाँ पैदा होती हों या रिश्तों में दूरियां बढ़ रही हों, तो रोज़ क्वार्ट्ज घर के माहौल में नरमी पैदा करने की अलामत समझा जाता है। कुछ लोग इसे बेडरूम में रखते हैं क्योंकि इनका मानना है कि ये मोहब्बत और कुर्बत की तवानाई को बढ़ाता है। फेंग शुई के मुताबिक घर के जनूब मगरबी हिस्से को मोहब्बत और रिश्तों की सिमत माना जाता है, इसलिए कई लोग रोज़ क्वार्ट्ज को इस सिमत में रखते हैं ताकि घर के माहौल
ماحول میں سکون اور محبت قائم رہے، لیکن صرف رشتوں کے لیے ہی نہیں بلکہ یہ پتھر خود انسان کی ذات کے لیے بھی خاص اہمیت رکھتا ہے۔ آج بہت سے لوگ خود اعتمادی کی کمی کا شکار ہیں، وہ دوسروں کی باتوں سے جلد ٹوٹ پھوٹ جاتے ہیں، اپنی خوبصورتی یا شخصیت کے بارے میں منفی سوچنے لگتے ہیں اور دل کے اندر احساس کمتری پیدا ہو جاتا ہے۔ روحانی روایات میں بھی یہ بات کہی جاتی ہے کہ روز کوارٹز انسان کو خود سے محبت کرنا سکھاتا ہے، کیونکہ جب انسان خود اپنی عزت کرنا سیکھ لیتا ہے تبھی وہ دوسروں کے ساتھ بھی اچھے رشتے قائم کر پاتا ہے۔ بعض لوگ یہ بھی مانتے ہیں کہ روز کوارٹز غصے کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ بہت جلد غصے میں آ جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر دل برداشتہ ہو جاتے ہیں اور بعد میں خود ہی پچھتاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر وہ روز کوارٹز کو اپنے پاس رکھیں، اس پر غور کریں یا چند لمحے سکون کے ساتھ بیٹھ کر مثبت سوچیں تو ان کے اندر نرمی پیدا ہو سکتی ہے، کیونکہ اصل میں انسان کے خیالات ہی اس کی زندگی بناتے ہیں۔ اگر دل میں نفرت، غصہ اور منفی سوچیں ہوں تو زندگی بھاری لگنے لگتی ہے، لیکن اگر دل میں محبت، معافی اور سکون ہو تو انسان کے چہرے پر بھی روشنی آ جاتی ہے۔ اس لیے کچھ لوگ روز کوارٹز کو خوبصورتی اور کشش کے ساتھ بھی جوڑتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ جب انسان اندر سے خوش اور پرسکون ہوتا ہے تو اس کا اثر اس کے چہرے پر بھی نظر آتا ہے۔ آج کل تو روز کوارٹز فیشل رولرز بھی مشہور ہیں جنہیں لوگ اپنی جلد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اگرچہ سائنسی طور پر بات ثابت نہیں، لیکن یہ حقیقت ضرور ہے کہ سکون اور مثبت سوچ انسان کی شخصیت میں ایک الگ چمک پیدا کر دیتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ دنیا کی مختلف تہذیبوں میں اس پتھر کو محبت کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ پرانے زمانے میں لوگ اسے دل کے قریب رکھتے تھے تاکہ رشتوں میں محبت قائم رہے۔ کچھ لوگ اسے دوستی مضبوط کرنے کے لیے استعمال کرتے تھے، جبکہ بعض لوگ اسے روحانی سکون کی علامت مانتے تھے۔ وقت بدل گیا، دنیا جدید ہو گئی، لیکن آج بھی لاکھوں لوگ اس خوبصورت گلابی پتھر کی طرف کھنچے چلے آتے ہیں، شاید اس لیے کہ ہر انسان کی زندگی میں محبت، سکون اور اپنائیت کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے۔ لیکن میرے پیارے دوستو، یہاں ایک بات اہم سمجھنا ضروری ہے کہ دنیا کی کوئی بھی چیز، کوئی بھی پتھر، کوئی بھی تعویذ یا کوئی بھی وسیلہ انسان کی قسمت یا زندگی کو خود سے تبدیل نہیں کر سکتا۔ اصل طاقت صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اگر کوئی انسان یہ سمجھنے لگے کہ صرف ایک پتھر اس کی زندگی بدل دے گا، اس کے رشتے بچا لے گا یا اس کی پریشانیاں ختم کر دے گا، تو یہ سوچ درست نہیں۔ پتھر صرف ایک علامت ہو سکتا ہے، ایک خوبصورت چیز ہو سکتی ہے، لیکن اصل سکون، اصل محبت، اصل برکت اور اصل کامیابی صرف اللہ کی رحمت سے ملتی ہے۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ رشتوں میں محبت بڑھے، دل سے بے چینی ختم ہو اور گھر میں رحمت آئے، تو سب سے پہلے اپنے رب کریم سے تعلق مضبوط کیجئے، نماز کی پابندی کیجئے، قرآن پاک کی تلاوت کیجئے، دل سے دعا مانگیے اور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کیجئے۔ یقین مانیں، جب انسان اللہ کے قریب ہو جاتا ہے تو اس کے دل میں ایک ایسا سکون آتا ہے جو دنیا کی کسی چیز سے نہیں مل سکتا۔ غریبوں کی مدد کریں، صدقہ و خیرات کریں، کیونکہ یہ صدقہ انسان کی مشکلات کو کم کرتا ہے اور دل میں نرمی پیدا کرتا ہے۔ کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھیں، کسی بھوکے کو کھانا کھلائیں، کسی دکھی انسان کے چہرے پر مسکراہٹ لے آئیں۔ یہی وہ اعمال ہیں جو انسان کی زندگی میں اصل خوشی اور برکت لاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں محبت، سکون اور آسانیاں عطا فرمائے، آپ کے رشتوں میں مٹھاس پیدا فرمائے، آپ کے دل سے ہر بے چینی اور ہر غم کو دور فرمائے اور آپ کو ہمیشہ اپنی رحمت اور حفاظت میں رکھے۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب ضرور کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے اور کمنٹس میں ضرور بتائیے کہ آپ اگلی ویڈیو کس موضوع پر دیکھنا چاہتے ہیں۔